नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम। ख़त्म नबूवत और मुसलमानों की माशी ज़िम्मेदारी, इस बारे में आज हम बात करेंगे। तो इंसान की ज़िंदगी में कुछ उसूल ऐसे होते हैं जिन पर समझौता अपनी इज़्ज़त, अपनी पहचान और अपने ईमान को कमज़ोर कर देता है। मुसलमानों के लिए सबसे मुक़द्दस और सबसे मुहतरम हस्ती हमारे प्यारे हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात है। उनकी मोहब्बत सिर्फ एक जज्बा नहीं बल्कि ईमान की बुनियाद है। इसीलिए हमारे बुज़ुर्गों ने हमेशा इस बात पर जोर दिया है कि जिस दिल में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत रासिख़ हो जाती है, उसके लिए दुनिया की कोई लज्जत, कोई ताल्लुक़, कोई मफाद उस मोहब्बत के मुकाबले में माने नहीं रखता। ईमान का सफ़र उसी वक़्त मजबूत होता है जब दिल में ये अक़ीदा बैठ जाए कि दुनियावी फ़ायदा और दुनियावी नुकसान दोनों आर्जी हैं, मगर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हुर्मत अबदी है। हज़रत मुजद्दिद अल-फ़सानी शेख अहमद सरहिंदी रहमतुल्लाह अलैह ने मोहब्बत रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की अज़मत बयान करते हुए एक बुनियादी उसूल समझाया है कि जो लोग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दुश्मनी को अपनाते हैं, चाहे नज़रियात में हो या किरदार में, उनसे मेल जोल, मोहब्बत और ताल्लुक़ ईमान के लिए नुकसानदेह साबित हो सकता है। उन्होंने फरमाया कि ऐसे लोगों के साथ गैर ज़रूरी ताल्लुक़ रखना मुसलमान के दिल को उस रास्ते से दूर ले जाता है जो नजात का रास्ता है। ये बात आज भी उतनी ही अहम है जितनी उस दौर में थी जब उन्होंने उम्मत को ये पैगाम दिया। उनका ये कौल सिर्फ एक फ़िक़ही नुक्ता नहीं है बल्कि एक रूहानी रहनुमाई है जो हर दौर के मुसलमान को झंझोड़ती है। ज़माना बदल गया है लेकिन नज़रियाती फ़ितनों की नौइयत वही है। आज भी कुछ गिरोह ऐसे हैं जिनमें ख़ास तौर पर कादियानी, जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ख़त्म नबूवत के मुनकिर हैं, उनकी नबूवत का मकाम घटाने की कोशिश करते हैं और उनके लाए हुए दीन में अपनी जानिब से इजाफ़ा करना चाहते हैं। ये फितना कभी खामोश रहकर काम करता है और कभी ज़ाहिरी तौर पर। ऐसे लोग चाहे अपना नाम कुछ भी रखें, उनका नज़रिया उम्मत के बुनियादी अक़ीदे के ख़िलाफ़ होता है। मुसलमानों की हमेशा से कोशिश रही है कि ऐसे नज़रियात से अपने ईमान को बचाया जाए और ऐसी सरगर्मियों का हिस्सा न बना जाए जिनसे ख़त्म नबूवत के अक़ीदे को नुकसान पहुँचे। हमारी सबसे बड़ी कमज़ोरी ये है कि बहैसियत माशरा हमने माशी ताल्लुक़ात को इतनी अहमियत दे दी है कि कभी कभी ये ताल्लुक़ ईमान के हसास मामलात पर भी गालिब आने लगता है। कुछ कारोबारी हल्के इस बात से बेनियाज होकर अपनी खरीद फरोख्त ऐसे लोगों या उनकी मसनूआत से जारी रखते हैं जो ख़त्म नबूवत के मुनकिर है। ये सोच शायद वक्ती मफाद देती हो, लेकिन अंदर से इंसान का ईमान कमज़ोर हो जाता है। असल बात यही है कि इंसान का दिल ये महसूस करे कि जब मामला नबी अलैहिस्सलाम की निस्बत का हो तो कोई मफाद, कोई रिश्ता और कोई कारोबार उनकी मोहब्बत से बढ़कर नहीं हो सकता। ये बात दुरुस्त है कि मईशत इंसान की मजबूरी है, कारोबार चलाना हर शख्स के लिए ज़रूरी होता है, लेकिन ये भी हकीकत है कि अल्लाह ताला वही है जो रिज़्क़ देने वाला है, वही है जो आसानियाँ पैदा करने वाला है और वही है जो कारोबार में बरकत देता है। अगर मुसलमान ख़त्म नबूवत के मुनकिरों से ताल्लुक़ कम करने का फ़ैसला करते हैं तो अल्लाह ताला पर भरोसा करते हुए करते हैं। ये फ़ैसला कभी नुकसान नहीं देता बल्कि बरकत का ज़रिया बनता है। दिल को तसल्ली भी मिलती है और रूह को इत्मीनान भी मिलता है। आज हमारी मार्केटों में कुछ मसनूआत ऐसी मौजूद हैं जिनके पस मंज़र से बहुत से लोग वाकिफ़ नहीं होते। बाज़ ताजर
اور خریدار صرف قیمت یا سہولت کو دیکھ کر خریداری کرتے ہیں، لیکن انہیں معلوم نہیں ہے کہ وہ جن چیزوں پر پیسہ خرچ کر رہے ہیں ان کا تعلق کس باطل نظریاتی پس منظر سے ہے۔ تو ایسے میں ضروری ہے کہ مسلمانوں کو سمجھایا جائے کچھ مصنوعات ایسی ہیں جن سے اجتناب کرنا ہی بہتر ہے، بہتر نہیں بلکہ ضروری ہے۔ مثال کے طور پر شیزان، یونیورسل اسٹیبلائزر اور پنجاب آئل ملز، ان کمپنیوں کی تمام مصنوعات کا مکمل بائیکاٹ کر کے دینی حمیت اور غیرت کا ثبوت دینا چاہیے۔ ان کے حوالے سے احتیاط برتنا ایمان کی حفاظت کا تقاضا ہے۔ اسی طرح شاتاج شوگر ملز، بہت سی چیزیں ہیں۔ احتیاط نفرت نہیں ہے بلکہ عقیدے کا معاملہ ہے۔ یہ فیصلہ دشمنی نہیں بلکہ اپنی دینی غیرت اور اہمیت کا ثبوت ہے۔ بحیثیت مسلمان ہمارا فرض ہے کہ ہم اپنے بچوں اور خواتین کو بھی یہی سوچ دیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے مقام اور ختم نبوت کے عقیدے پر کوئی سمجھوتا نہیں ہو سکتا۔ ہمارے گھروں کی خریداری سے لے کر ہمارے کاروبار کے لین دین تک ہر جگہ ہمیں یہ اصول پیش نظر رکھنا چاہیے کہ ہمارا مال، ہمارا پیسہ کہیں ایسے سے مت نہ جائے جو آگے جا کر کسی مسلمان کو مرتد کرنے میں کام آئے۔ یہ بھی ایک حقیقت ہے کہ بعض لوگ ایسے ماحول میں پھنس جاتے ہیں جہاں انہیں غلط سمت میں دھکیلا جاتا ہے۔ کچھ لوگ ناسمجھی سے، کچھ ماحول کی وجہ سے اور کچھ مفاد کے سبب ایسے گروہوں کے قریب چلے جاتے ہیں جن کا نظریہ اسلام سے متصادم ہوتا ہے۔ ایسے افراد کے لیے بہترین نصیحت یہی ہے کہ وہ اپنے دل سے پوچھیں کہ کیا دنیا کا فائدہ ان کے ایمان کی قیمت پر لینا درست ہے؟ اگر خلوصی دل سے سوچا جائے تو انسان خود سمجھ لیتا ہے کہ نجات کا راستہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے راستے کے سوا کوئی نہیں ہے۔ جو لوگ ابھی تک غلطی میں مبتلا ہیں ان کے لیے راستہ کھلا ہے۔ اللہ کی رحمت وسیع ہے، توبہ کے دروازہ ہمیشہ کھلے رہتے ہیں۔ جو بھی شخص اپنے نظریے کی خرابی کو پہچان لے اور رسول کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں واپس آ جائے تو اس کے لیے دنیا بھی سنورتی ہے اور آخرت بھی۔ یہی اصل کامیابی ہے۔ توبہ انسان کو وہ مقام دیتی ہے جو شاید برسوں کی نیکیوں سے بھی نہ مل سکے۔ بحیثیت امت ہمیں یہی کرنا ہے کہ اپنی زندگیوں کو اس اصول پر قائم رکھے کہ عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہماری زندگی کا مکمل مرکز ہو۔ کسی بھی قسم کا تعلق ہو، چاہے معاشرتی، سماجی یا معاشی، اگر وہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حرمت اور ناموس کے خلاف جاتا ہو تو اس تعلق کو چھوڑ دینا ہی بہتر ہے۔ ہمارا رویہ حکمت والا بھی ہو لیکن ایمان پر قائم بھی ہو۔ ایمان کی حفاظت ایک مسلسل محنت ہے اور اس کی بنیاد عشق رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم ہے۔ آخر میں اللہ تعالیٰ سے یہی دعا ہے کہ وہ ہمیں اپنے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی محبت میں ثابت قدم رکھے، ہمارے دلوں کو حق پر جمائے اور ہمیں ایسے ہر تعلق سے بچائے جو ہماری ایمان کو کمزور کر سکتا ہو۔ اللہ ہم سب کو ختم نبوت کے محافظ بنائے اور ہمیں ایسی زندگی عطا کرے جس میں دنیا بھی سلامت رہے اور آخرت بھی روشن ہو۔ وما علینا الا البلاغ۔